सी बातें कर रहे हैं। आपको किसने हक दिया है कि कहें कि झूठ है? मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप किसी को दूसरे को झूठा वाले कह हम नहीं, लोग मेरी बात बैठे हुए सुने ना हैं यहाँ पे। और मेरी बात सुनो, इंसान बनो, दूसरे को झूठा आप कैसे कह सकते हैं? अच्छा नियो से बात जब मैं करें नीचे ओ मेरी बदतमीज प्लीज, इंसान मेरी नियो बात से सुनो, ओ बात करें। बदतमीज इंसान मेरी बात सुन, नीचे मैं लिख रहा हूँ अच्छा, कि हो ड्रॉप गया किया ना, गया। शाह ओ मेरी साहब, बात वो सुनो, हो इंसान जारी गया। बनो है, यार तुम, अभी मैं सारे उठा इंसान बनो के तुम। नीचे फेंक दूंगा। मैं अब कह रहा हूँ फेंक नियो दो ना, से बात खबीस कर। आदमी, फेंक देना। नीचे यार, लिखा भी है कि ड्रॉप ना जानबूझ करना। के बहानेबाजी वो नहीं करो, बहानेबाजी छोड़े मुझे, खुद एक मैं कह चले रहा हूँ, गए हो फिर ना अभी करें। तुम्हें मेरे किसने ऊपर हक इल्जाम दिया? लगा तुम्हें कर किसने शादी हक को दिया? किसने बात को ड्रॉप बढ़ाना किया है वो चाह रहे सॉरी हो। करे। ये इतना कमीना जिसने इंसान शादी है को कि मुझे ड्रॉप कह किया रहा ना है कि झूठ माजरत बोला कर है। ले तो बेहतर है। मेरी बात एक मिनट मुझे देना, महमूद साहब, आप इंसानियत सीखें। मैं नीचे जब लिख रहा हूँ कि ड्रॉप किया गया, तुम्हें ये किसने हक दिया? तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि मुझे कहा कि झूठ है? जानवर इंसान अच्छा ठीक है शाह साहब, हो गया, वापस बात पर आ नहीं। जाए। न्यूज़ साहब, जब मैं नीचे लिख रहा हूँ कि मुझे ड्रॉप, मैं छोटी सी बात उन्होंने पे नहीं झूठ पढ़ा बोलूंगा? होगा ना, उन्होंने नहीं पढ़ा तो होगा, फिर कोई अपनी बात जुबान नहीं। को कंट्रोल रखे, अपनी जुबान को। तो कुछ नहीं, इतना कोई बड़ी बात नहीं, उन्होंने गाली मेरी बता बात दे दी आपको आपको। देखे ना, गलत मैंने फहमी होगी शाह जी, गलत देखे फहमी न्यूज़ साहब, होगी मैंने है, जुर्म कोई देखे, नहीं। मेरी और चुप कर बशर, मैंने यार जुर्म शाह जी खुदा को ओ मेरी खुदा बात सुन, माने, जब वो मैंने दरगुजर करना सीखे। क्या कर रहे हैं आप? ओए किस चीज का लेसन दे रहे हैं? मैं किस आखिरी चीज का दफा लेसन बोल दे रहे रहा हैं हूँ हमें और मेरी आके? बात सुने शरीफों से, और मेरी बात सुने शरीफों से, मौजू को कुछ तो अपने मेरी बदले बात अपनी सुनो, बात और लेकर नियो आए। से क्या बात कर रहे करें। हैं? और मेरी बात दरगुजर सुनो करें। शरीफों से, और मेरी बात सुनो शरीफों से छोड़ दे दरगुजर। अभी शादी। फिर चले जाओगे, फिर ओ बोलोगे नहीं जाऊंगा मुझे बे, ड्रॉप भाई कर नहीं दिया। नहीं यार, मैं आपके नहीं नमाज के सामने दो मिनट बार बार यार, देख चुका हूँ। नमाज के यार एक सेकंड सारे लोग ही शाह बोलते साहब, जाते हो यार, नमाज ये के 10 जाती मिनट है। और 2 मिनट आराम कर यार, नमाज के मुझे 10 मिनट है, लेकिन मैं इस बंदे को नसीहत कर रहा हूँ। बशर वो नसीहत शरीफ, हो गई है। आप शाह खामोश हो साहब, अभी, आप नहीं काटेंगे मुझे, चुप कर। शाह बशर साहब देखें, आपने 12 लफ्ज सबके लिए इस्तेमाल किए, बदतमीजी मेरी बदतमीजी, बात जाहिल, सुनो यार, फलां अभी ये ये फलां वो। फिर बदतमीजी कर रहे हो, खामोश आप हो जरा। अपनी तरह से बातें मंसूब करके हमें कहते रहे ये मान गए, ये मान गए। मैं मुंह पे बैठा हूँ, मैं अच्छा इनकार चलो कर रहा हूँ, आप कह रहे हैं अच्छा मान चलो गए। करते जाओ, ये चुप सारी करो। बातें छोड़ के जरा सी बात पे आप दुख गए हैं बच्चों की तरह, छोड़े बात पर आए। हाँ मैं आता हूँ शाह बात जी पर। मुझे छोटी सी अगर इजाजत दें, बशर मैं को मैं सिर्फ एक बात कहूंगा कि खातम नबीन का इनसे तोड़ ले लें, बात बशर खत्म। को ओ मैं यार, नसीहत कर, बशर को नसीहत कर लो, बशर ओ बोल बिशर। रखी यार। अच्छा बिशर मेरी बात सुनो, आप बहुत ओ रिस्पेक्टफुल मेरी हैं। बात सुनो ना बिशर, हाँ, बोले, ओ बोले, बिशर बोले, मेरी बात सुनो, बोले, मेरी बोले, बोले, मेरी बात सुनो। जो शरीफ आदमी हो ना, उससे शराफत से बोला जाए, उसकी बहुत कदर की जाए, लेकिन बदमाश के आगे झुकना ये भी मुनाफकत होती है। मैं नीचे लिख रहा हूँ कि मुझे ड्रॉप किया गया, ये ऊपर बंदा बैठ रहा है कि झूठ है। तुम इसलिए पहले अपनी यार उन्होंने नहीं पढ़ा होगा पहले शाह पहले साहब, अपनी उन्होंने नहीं पढ़ा। यार चुप कर, नहीं चुप कर, तुम क्रेडिबिलिटी अपनी पहले अपनी देखें, कर ली है। पहले क्रेडिबिलिटी होती। अब आए जनाब, देखें हाँ, करें सूरह आले इमरान की जो है, पहले मैंने कहा कि पहले मैंने न्यूज़ साहब को नॉक आउट यूँ किया, ये कहते हैं जी मेरे ऊपर इलाही का मैं हूँ। अब माइक म्यूट करें सारे जरा, इलाही का मैं हूँ, न्यूज़ साहब तो हो नहीं सकते, इसलिए कि ये वो ज़ात है जो अरबी पर जिसको कमाल हासिल है। न्यूज़ साहब बेचारे जो है ये तो उर्दू के मोहताज हैं, तो इनको तो मैंने वैसे नॉक आउट कर दिया। आइंदा ये नहीं कहेंगे कि ये कुरान जो इलाही का से मुराद मैं हूँ। ठीक है शाह साहब, जाती हमले अभी हो आप गए, अब फिर जवाब आप पर आ वही- जाएं। शाह साहब जाती हमले अभी हो आप गए, अब फिर जवाब आप पर आ वही- जाएं। शाह यार साहब मैं आप आ रहा हूँ जाती ना, हमले चुप कर। किए चले जा रहे हैं, जो बीच में बोले बदतमीजी है, आप बोलते बदतमीजी, चले जाएं। हाँ बिल्कुल बोलूंगा। जो सवाल उसका नहीं, जवाब वो हाँ दें, बीच ठीक में है, नहीं जाती हमले काटेंगे। आपने कर दिए। मेरी बात जब इंसान को मुकम्मल उतार होगी, दूंगा मेरी जो बात अल्लाह मुकम्मल के होगी, आयत पे जब मेरी बात करने को मुकम्मल तैयार ही होगी, नहीं है, जब मेरी फिर मुकम्मल वो होगी सिर्फ तो मैं, इल्जामी बातें कर रहा है। आपने शाह बकवास साहब क्यों यहाँ की? पे इल्म की बात करें, आयत पर बात करें, जाती आपने हमले नहीं आए। महमूद आपने झूठ के कुछ बकवास देर क्यों किया कि पहले झूठ बोला? मुझ पर कोई अल्फाज इस्तेमाल किए, आपने झूठ का लफ्ज क्यों बोला? सुनता रहा। आपने आप झूठ का नियो लफ्ज से क्यों बोला? बात करें, करता आयात हूँ, पे चुप बात करो। करें, खत्म करें मसला। आप खामोश हो तो करूंगा ना। एक खामोश हो जाहिल आदमी की तरह खुद उतर जाएंगे, बड़ा फिर जाहिल बोलेंगे, कमीना इंसान, मुझे तो बड़ा किसी ने कमीना उतार इंसान दिया। है, झूठा कहता है दूसरे को कमीना इंसान, बेगैरत इंसान बन बेगैरत के, इंसान दूसरे को बिल्कुल कमीना कहता है। बेशरम इंसान बन के नीचे झूठ का उतर लफ्ज के क्यों इस्तेमाल किया कमीना कमेंट इंसान? में लिखेंगे महमूद मुझे साहब, किसी ने उतार भाई, दिया। क्या कमीना कर रहे इंसान हो तो यार झूठ आप क्यों यार? कहा? इंतहाई बदतमीज लोग हो यार। उन्होंने आपने झूठ बोला उन पर, नीचे जब आपने वो लिख रहे हैं कि वो मुझे ठीक है, हो गया ना यार, इसी भाई, पर बात मातम हो पिटनी गई यार डाल यार, बात आप को पे। वकालत देके ना जवाब करें देने यार। दो, बात यार, आप को वकालत देके ना जवाब करें देने यार। दो। सवाल दोहरा दें एक दफा, नहीं तो मुझे मैं पता है दोहराता हूँ सवाल ना। का। माइक म्यूट एक करो, दफा मैं दोहरा जवाब दें, देता हूँ। माइक दोहरा म्यूट करो, दें। मैं जवाब देता हूँ। दरमियान में गैप आया था ना, इसलिए कह रहा हूं, माइक दोहरा म्यूट दें करो। जरा। ओ मेरी बात सुन, माइक म्यूट करो, मैं जवाब देता हूँ। माइक म्यूट करो, जी दें अपनी जवाब। अपनी बारी पर जितना मर्जी बोलना।
مائک میوٹ دیا کہ انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، عقل کے لیے، سمجھنے کے لیے عربی زبان کا ضروری ہے، تو نیو صاحب تو ہو نہیں سکتے۔ یہ بات، اس کا جواب آ گیا۔ اب آتے ہیں یہ آیت، قل، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ فرمائیں، نہ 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 کل کا ترجمہ کیا ہے؟ آپ عربی دان ہیں یہ نا، بول اب رہے اپنی باری پہ بولنا نیو صاحب، ایسا انہیں اپنی باری میں نہیں نہیں ایسا نہیں، پھر میں تمہیں چار سناؤں گا، میں تمہیں چار سناؤں گا، اپنی باری پہ بولنا۔ آپ بھی مائک میوٹ کر کے بیٹھو، مائک سامنے میوٹ جو کر آیت کے، لکھی ہوئی ہے، مائک سامنے میوٹ جو کر آیت کے لکھی ہوئی بیٹھو، ہے وہ ایسے نہیں، مائک میوٹ کر، میں کیوں کروں؟ یہ جو بکواس سامنے آیت کرو لکھی ہے بکواس، میں یہاں میوٹ پر کرتا ہوں، بکواس کرتا ہوں۔ یہ آیت پڑھیں ذرا، آیت پڑھیں۔ یہ ڈرامے بازیاں بندر بانٹ آپ یہ جو کر رہے ہیں، بندر ناچ۔ ناصر صاحب خاموش رہیں، خاموش رہیں ناصر صاحب، ایک منٹ ٹھہرو تو صحیح، ایک منٹ ناصر ٹھہرو صاحب یار، خاموش رہیں آپ، مجھے میری بات بات تو سنیں کرنے نا، دو یار، ایک میں منٹ میری بات کرنے چلتی دو۔ یار، بیچ میں ایک سارے منٹ باری باری کیوں شاہ آتے ہیں؟ میں سب کو اتار رہا ہوں اب۔ شاہ صاحب یہاں پہ آپ کل کہہ کے وہی کہیں جو لکھا ہوا ہے، آپ ہم سمجھ جائیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہے، آپ بات کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ جو مرضی سمجھے، میں آگے سامنے آئے تھے، اس میں تحریف نہیں ہوگی، آپ عربی ناصر دان ہے نا، صاحب، ترجمہ کریں اس کا۔ ناصر صاحب میں آگے دلیل دیتا ہوں نا، آگے دلیل۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ وہی تو دیکھ لینا جو عربی لکھی ہوئی ہے نا، آپ اسی پڑھ لیں، ہمیں پتہ ہے کہ یہاں پہ کل سے مراد اچھا، محمد رسول کل اللہ ہے۔ کہہ دے، ان کنتم، اگر تم تحبون اللہ، اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو، فاتبعونی، میری اتباع کرو۔ تم نیو صاحب تو ہو نہیں سکتے، کیونکہ اس وقت نیو صاحب کا دعویٰ ہے کہ میں ہوں، یہ تو ہو نہیں سکتے کیونکہ ان کو تو عربی نہیں آتی۔ یہ میری دلیل ہے قرآن سے، اور میں متعدد آیات دکھاؤں گا کہ اس کو تعقل کے لیے عربی ضروری ہے، قرآن کو، قرآن کی آیات بول رہی ہیں۔ اس کا مطلب نیو صاحب نہیں ہے، کوئی اور وجود ہے جس کی اتباع کو اللہ نے اپنی محبت قرار دیا ہے، جن کے اتباع کو اور متعدد دیگر آیات میں دکھاؤں گا۔ تم کہہ دو، اور الیہ کا اور اتباع ملت ابراہیمی کا، وہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، یا ایھا النبی انا ارسلناک، کاف کی ضمیر دیکھ، انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، سورہ یاسین پڑھے، یاسین والقرآن الحکیم، انک، یہ کاف کی ضمیر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ موسیٰ علیہ السلام تو ہیں ہی تھرڈ پرسن قرآن پاک میں، وہ تو ہو نہیں سکتے۔ جہاں ان کا ذکر کیا براہ راست، وہاں حکایتاً ہے۔ اگر کسی اچھا، کو اور حضرت محمد فرسٹ پرسن آپ نے بیچ میں نہیں بولنا، آپ کو میں 10 منٹ دوں گا، آپ باری میں پوائنٹ نوٹ کریں۔ نہیں میں مکالمہ، نہیں ایسا نہیں، میں ایسے میں بات کرتا ہی، میں ایسے بات کرتا، میں بھی ایسے نہیں کرتا، میں بھی نہیں ایسے کرتا۔ پھر موجے کرو۔ اگر ایسے نہیں، ملک عوان صاحب ہیں، ملک عوان صاحب آپ کی، ملک عوان صاحب ہیں، خطبہ جو ہے یہ مسجد میں ملک دیا عوان صاحب ہیں، کریں، جہاں پہ سارے آگے ہوسٹ ہیں یہاں پہ، یہاں پر آپ نے مکالمہ کرنا ہے، ہوسٹ ہے، نہیں ایسا نہیں ہوتا، میں پر مکالمہ کرنا ہے آپ نے، یہاں سے سوال و جواب ہے، جو آپ سے سوال کرے وہ بدتمیزی ہے، اپنی باری پہ جو سوال کرے آپ سے وہ بدتمیزی ہے۔ باری آپ آنے نہیں دے رہے، سوال کیا آپ سے کہ کیا محمد فرسٹ پرسن ہے؟ کاپی پین پکڑو، پوائنٹ نوٹ کرو، جب تیری باری آئے گی، پوائنٹ نوٹ کر لیا نا، اسی پہ سوال ابھی کر رہا ہوں۔ میرا جواب ہی ابھی آپ کا کتنی لمبی آپ کی میں نے بات اس ہے؟ آیت کا بھی ترجمہ ہی نہیں مکمل کیا، اس آیت کا میں نے ترجمہ ہی مکمل نہیں کیا۔ جی جلدی کریں، جلدی کرے، میں تیرا نوکر لگاؤں؟ بدتمیز آدمی، یار آپ میں تیرا نوکر ہوں، جا رہے ہیں، خطبہ آیت پر آیت آپ تو مجھے تنخواہ دیتا ہے، جلدی کرو، کہاں پر ہیں؟ تو مجھے تنخواہ دیتا ہے، میری بات سنو، تو مجھے تنخواہ مجھے دیتا ہے، پتا ہے جو تنخواہ آپ کو مسجد میں دیتا ہے آپ اسی کی صرف سنتے ہیں، مجھے پتا ہے میں تنخواہ نہیں دیتا آپ کی۔ جھوٹ بول رہے ہو، لعنتی انسان، جھوٹ بول تو رہے کیا ہو۔ نہیں لیتے تنخواہ آپ؟ میں نہیں لیتا، تو کیا اللہ کے لیے بکواس، تو ذمہ دار ہے، میرا ٹھیکیدار ہے۔ ذریعہ معاش کیا آپ کا؟ میں نے تم سے پوچھا ہے کہ تیرا ذریعہ معاش کیا ہے؟ ہاں پوچھے، میں بتاتا ہوں۔ نہیں، میں نے جھوٹے انسان، میں نے تم سے پوچھا ہے؟ میں بتاتا ہوں، دین میں نے کو پوچھنا ہی بیچنا نہیں ہے بدتمیز کم سے آدمی، کم، دین کو بیچنا نہیں ہے کم سے کم، محنت مزدوری کرتا ہوں، میں بھی محنت مزدوری کرتا ہوں، کرو یار، ہٹ کے بات، میں بھی محنت مزدوری کرتا ہوں۔ ہاں ٹھیک ہے، اچھی باتیں کرتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ حضرت محمد فرسٹ پرسن ہے؟ تم جو غیروں کے جانٹو نا، دوسروں کی کریکٹر ایسوسیشن کے لیے تم آئے ہو میدان میں، کیا سمجھاری بات حضرت کی؟ محمد او میری قرآن میں بکواس فرسٹ بند کر، پرسن ہے؟ اپنی او ذلیل انسان، بکواس بند کر۔ یہ آپ کے اخلاق ہیں، اب تیرا میں اخلاق آپ ہی بار ہے۔ بار کہہ رہے پہلے ہیں بدتمیزی شاہ جی موسیٰ ایک ساتھ بشر انسان دیکھ، اس جانور کو خاموش ہو، وہ آپ ایسی باتیں کیوں اوے کر رہے آپ ہیں؟ آپ بھی کو یہ خاموش زیب یار نہیں ہے؟ بدتمیز انسان بیچ میں بولتا ہے، آپ کو یہ آپ زیب بھی نہیں رہتی خاموش باتیں ہو ان نا۔ کو کرنے زیب کی؟ دیتا ہے کیسے ان کر رہے ہیں بدماشوں آپ؟ کو، یہ بدماش بٹھائے ہوئے ہیں آپ نے اس آپ طرح بھی خاموش ہو نا۔ نہیں ہے کوئی بھی بدماش، آپ بات ملک عوان کریں، اس بدماش بٹھائے ہوئے ہیں، اور سول دھمکیاں لائن دیتے مینر ہیں، میں بات کریں، کیا کر وہ رہے ہیں؟ تم بولی دھمکیاں آپ چلی دیتے ہو، جا رہے ہیں، اور تم خاموش ہی نہیں بدماش ہو ہو، رہے آپ۔ تم کیا دنیا مجھے کے نہیں بدماش بدماش ہو، آپ تم سے گھٹے ہو سوال دنیا کیا کے، وہ بدماش ہوتا ہے جو تم سوال گھٹے کرے ہو آپ سے؟ دنیا کے،
तुम भाई गुंडे हो, सवाल किया है, और आप तुम अल्लाह गुंडे की हो, किताब पर बुख्तान बांध रहे हैं, तुम गुंडा आप करके ये चले चले जा जा रहे रहे हैं। हो। वार्निंग मूसा है, तुम आप गुंडे हो, ईसा मौजू भाई, पे 100% है। साहब, आप प्लीज वेरी मिनट मौजू पे गुंडे हो। वापस भाई, आ आप जाए। ठहरिए, मेरा ख्याल है कि भाईजान मेरी बात मौजू अपनी मान पे बारी लीजिए। पे बोल, वापस आ इंसान जाए। जानवर इंसान अपनी बारी पे बोल, महमूद भाई, जानवर इंसान अपनी बारी पे बोल। खुदा के लिए देखे, और शाह मेरी साहिब, बात करने पे अपनी आप बारी मुझे पे शाह बोल जानवर ब्रो, कह रहे हैं। अपनी बारी पे ही मैं बोल अपनी रहा हूँ, बारी मैं पे बोल। सवाल कर नियो रहा हूँ। एक सेकंड रुक जा। आप तुझे बार किसने बार ये सवाल कर रहे हैं, नियो आप बार एक बार ये सेकंड सवाल रुक करके जा। कह रहे हैं। तुम्हें किसने कहा है कि जल्दी कर? तुम कौन होते हो मुझे कहने वाले शाह जल्दी साहिब, करो? ओए इंसान बन इंसान। क्योंकि मेरे से बात कर रहे हैं ना, तू इधर बॉस, मेरे से मुहातिब तेरी है आप, और तेरी हैसियत क्या है? तो फिर क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं बात तू मेरे से? बकवास बंद कर, अपनी माइक म्यूट करके बैठ यहाँ पे। ओ यार हम बात कर रहे हैं, फिर तू बीच में मुझे यहाँ पर कैसे क्या कह लेने सकता आए है? आप? और मेरी बात सुनना, तू मुझे कैसे कह सकता है जल्दी कर? तू मुझे कैसे कह सकता है? क्योंकि मेरे से मुकालमा चल रहा है, आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं मेरा। वेस्ट कर, दफा हो जाता है, टाइम वेस्ट करो, दफा हो इधर से। वो आप बीच में आए हैं, आप यहाँ पर नहीं, क्या मैं लेने आए बीच हैं? में आया हूँ तो तो बैठा मैं हुआ बात था। करूंगा, मैं बात करूंगा। हाँ तो बात आप करेंगे तो तो फिर जवाब माइक भी म्यूट देंगे करके ना। बैठ नीचे, माइक म्यूट करके बैठ। तो मैं तो सुन रहा हूँ आधे घंटे से, मैं आप बोली तुझे, तू चली जा कौन रहे है? हैं। तेरी हैसियत क्या है? सवाल बोलने की वो बारी तेरी कब हैसियत आएगी? क्या है? तू मुझे कैसे कह सकता है कि जल्दी कर? बता मुझे। यार तो आप कैसे तू बोल किस चले जा किस सकते हैं? ये तू आपका किस, ओ मेरी मसला बात है, घर है सुनना, आपका, मेरी किस, तुम किस हैसियत से मुझे कह रहे हो जल्दी कर? आपका मदरसा है, ये जो बोलते चले जाएंगे, किस कोई रोकेगा मदरसे नहीं का इंसान बन आपको। तू? तेरी हैसियत क्या है कि मुझे कहें कि जल्दी कर? क्यों कह रहा है? मेरी हैसियत जो भी है, मैं आपसे तू सवाल मुझे करने कैसे का हक रखता इंसानियत, हूँ। जब आप यहाँ पर आके दीन को, नियो अल्लाह की आयतों को बेचेंगे नियो तो मैं सवाल एक करूंगा। सेकंड रुक जा। एक भेड़ सेकंड रुक बकरी जा। थोड़ी हूँ जो सुनता रहूंगा। ओ यार रुक जा ना। उतार महमूद के साहब, मैंने उनको यार उतार के। आपने महमूद भाई सारी यार खराब कर रहे हैं आप सारे माहौल को। एक सेकंड रुक जा ना, यार रुक जा। कितने बुजदिल लोग हो तुम यार, कितने बुजदिल लोग हो अजी तुम। एक बहादुर बंदे आया है, को बात नाइट नहीं राइडर करने साहब आए देते हैं, हो। बहादुर आया है, हाँ, बहादुर आया है बहादुर जी, नहीं नाइट तुम। राइडर साहब आप ये बताएं। नियो जिस तरह तू यार ये महमूद भाई आप हैंडल बैठे, कर आप रहा सबको उतार है, रहे जिस हैं, तरह। आप बैठे अकेले बात करें। हाँ बस चुप कर जा, मुझे बात करने दे। असल मसला ये है कि सारा का सारा मौजू से वो लोग हटाना जानते हैं। जब भी बात करते हैं वो तुझे मौजू से हटा के बात कर रहे हैं, तू उनको वापस मौजू पे लाना नहीं चाहता। आसान तरीका ये है, जो सवाल किया है उसका जवाब ले, उसके बाद उसको वो छोड़ के हर किस्म की बात हो रही है, चीखम धाड़ी हो रही है, कोई फायदा नहीं है। अगर अगर शाह साहब आकर कोई बात कर रहे हैं कि ये कुरान में लिखा है या नहीं लिखा, वो जाहिर करे ना। नहीं महमूद साहब, एक बात सुने आप। जब आपने सवाल किया है और शाह साहब बता रहे हैं कि थर्ड पर्सन के हवाले से तमाम अंबिया का जिक्र किया गया, किस्सा और हिकायतन, और जो फर्स्ट पर्सन है जिससे ये कलाम सारा, जिससे खिताब किया अल्लाह ताला ने, आप उसका तोड़ करें, उनको चलो बात ठीक है, आप मुझे बता दें आप कौन उसका सी तोड़ आयत करें। के अंदर। ठीक है ना? नहीं एक मिनट ना, सुन ले भाईजान रुक जाए ना, सुन लो ना, एक मिनट रुक जाए, बात वरना पूरी इससे होने पहले दो कि ना। मैं उतारूं, रुक जाए। नहीं उतार, लड़कियों मैं वाली आपसे हरकतें कर ये रहे हैं आप। बात कर रहा हूँ बुज़दिल और कि लड़कियों को फर्स्ट पट्टे लेके पर्सन। महमूद भाई ये बात नहीं तो कर करने सकते। देना, बात तो उतारो करने नीचे, पहले मेरा नीचे सवाल उतार के सुन कौन से लेना, कमाल हो मेरे जाएगा। सब पता है ये क्या बात कर रहे हैं। नहीं, नीचे उतार के कौन से बड़ाई हो जाएगी। नाइट राइडर एक मिनट जरा इनका सवाल सुन लो पहले अच्छी तरह। मैंने, मेरा एक सिंपल सवाल है, अगर आप कहते हैं किसी से फर्स्ट पर्सन बात की गई है तो बताएं कि ये जो फर्स्ट पर्सन है, अगर आप उसको मोहम्मद कह रहे हैं, वो आयत पेश करें। चलो बताओ कौन है, फर्स्ट पर्सन कौन है? मोहम्मद नहीं है तो नहीं हम वो हैं, ये हम नहीं, कौन है फिर? पढ़ने वाले, तो शाह जो ये साहब ने किताब, नहीं, पढ़ने ये जो वाले, इसका पैगाम सबूत दो, के सबूत दो। पाने वाले लोग हैं, वो फर्स्ट पर्सन है। अच्छा फर्स्ट पर्सन। अच्छा महमूद साहब, पूरी दुनिया से गलत मतलब हट के आपका उसूल है कि ये किताब यार, जिस पर एक ये सुनो ना, नासिर भाई अब आप बताओ, सुन लो ना, ये जो पूरी अल्लाह मैंने की कोई बदतमीजी आयत नहीं किया, लिखी कोई हुई बदतमीजी नहीं किया, है, सुन लो। इनके अंदर अब सवाल यही तो मसला है आप लोगों का, सवाल करके जवाब नहीं लेते हो। अब आपको पता है जवाब आने लगा है, लड़कियां बन जाती अच्छा चले ठीक है, बोले चुप बोले, करके जवाब मैं सुनो। चुप करे सुन रहा हूँ। पूरी दुनिया में एक उसूल है जिसके से आप लोग मुखालिफ हैं, ठीक है। एक उसूल होते हैं जो फिनोमिनल, जो एक सच्चाई होती है पूरी दुनिया की, ठीक है, वो उसको आप डिनाई कर रहे हैं।
آپ فرسٹ پرسن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے، ہمارا یہ دعویٰ، آپ کہتے ہیں آپ ہیں. شاہ صاحب نے اس کا بہترین جواب دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ قرآن میں نے عربی میں اتارا. آپ لوگوں کی تو زبان عربی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جس سے بات کر رہا ہے اس کی زبان عربی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ایسی illogical کام کر سکتا ہے؟ یہ جہالت آپ لوگ جو دکھاتے ہیں ہم پر، کیونکہ میرے پر اترا بھئی، آپ پر اترا اور اردو میں اترتا، انگلش میں اترتا جو آپ کی زبان ہے. اللہ تعالیٰ آپ سے کیوں عربی میں بات کرے گا؟ جو وہ کہتا ہے میں نبی نہیں بھیجتا کسی غیر زبان میں جس جہاں نبی بھیجتا ہوں اہل زبان میں بھیجتا ہوں. کوئی لاجک ہے آپ کی بات کی؟ میرے اوپر قرآن اترا ہے، یہ کیا ڈھونگ دنیا کو دکھا رہے ہیں آپ لوگ؟ کوئی جواب آپ کے پاس؟ اس بات کا جواب ہے کہ اللہ نے عربی میں قرآن اتارا ہے. آپ کہتے ہیں میرے اوپر اترا، آپ کی زبان عربی ہے. آپ پھر شاہ صاحب نے دوسری جواب دیا، آپ کی پیدائش سے پہلے یہ فیکٹ ہے، آپ کے پیدا ہونے سے پہلے یہ کلام اللہ نے کیا. آپ کہہ رہے ہیں میرے اوپر اترا. یہ کون سی لاجک ہے؟ تو آپ لاجیکل بات تو کریں. اگر آپ کہتے ہیں یہ فرسٹ پرسن کل انکا علیکا الیکا، یہ تھرڈ پرسن، یہ فرسٹ پرسن آپ ہیں، تو پھر میں بھی تو وہ ہوں، میرے سے بھی تو بات ہو رہی ہے. اگر آپ ہیں، یہ اس براڈ پہ بیٹھے ہوئے سارے فرسٹ پرسن ہیں. نہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو فرسٹ پرسن بنا کے، وہ جو پیدا ہو گئے ساری دنیا فوت ہو گئے وہ بھی فرسٹ پرسن تھے، جو موجود ہے وہ بھی فرسٹ پرسن ہے، جو قیامت تک آتے رہیں گے وہ بھی فرسٹ پرسن. یار واٹ از illogical thoughts یار آپ تقریر کر رہے ہیں یا جواب بس دے رہے ہیں؟ تقریر کر رہے ہیں تو جہالت کے مارو اس کو سمجھو نا. نہیں نہیں کیا ہے یار، یہ کہ وہ بھی آئے تھے سمجھو تقریر نا. کر کے گئے، آپ بھی آ رہے ہیں تقریر کر کے جا رہے ہیں. اب چلو آپ یا بتاؤ، تو میری آپ اور اس کیسے کی آپ بات کیسے ہو ہو رہی ہے، گئے؟ کسی کی بات آپ ہو رہی ہے. کیسے ہو گئے میں فرسٹ سب کو پرسن؟ اتاروں نیچے. آپ کیسے ہو گئے فرسٹ پرسن؟ اس کا ترجمہ کریں، اس کا میں آپ کو آیت نہیں ترجمہ نہیں، کریں. پہلے نہیں بس آپ اس کو بات کا بہت جواب شوق دو، ہے نا. اس بات کا جواب دو، بھاگنا نہیں ہے. اس بات کا جواب دو کہ آپ فرسٹ پرسن کیسے ہوئے ہیں؟ میں بھی تو ہوں. آپ کیسے کیا ہو گئے؟ آپ فرسٹ پرسن کا مطلب ہے مخاطب؟ جی کیا جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے قل، جب اللہ کی سبحانہ و تعالیٰ کی آیت ہے قل هو اللہ احد، قل هو اللہ احد، کیا یہ محمد رسول اللہ کہہ رہا ہے یا ہر انسان یہ بات کر رہا ہے؟ اچھا، یہ کس نے، یہ کلام کس کا ہے؟ اللہ کا. تو پھر اللہ کہہ رہا ہے. اللہ کہہ رہا ہے. کس کو کہہ رہا ہے؟ اب آپ بتائیں کس کو کہہ رہا ہے؟ سب کو. کیسے سب کو؟ کل اچھا، ایک بندے کو کہہ رہا ہے، واحد سی پھر وہی کہنے والا ہے نا. کل تو واحد سی کا ہے، پھر یہاں آنا چاہیے تھا قولو. ہاں، اب آنا یہ چاہیے جو تھا پڑھ قولو. رہا ہے اس کتاب ہاں کو، ہاں. جب کتاب اٹھاتا ہے، مجھے جب بولنے اس میں دینے نے پڑھتا مجھے ہے، اتارنا تو ہے. یار تم نے کیا بدتمیزی لگائی ہے؟ تم ایڈمن بن گئے تو خدا بن گئے ہو. تم ہمت ہے تو نیوٹرل براڈ پہ آ کے بات تمہارا کرو. تم باپ ہوں میں. یار تو نیچے نے بیٹھو. ابھی بات ہو رہی ہے ہم اچھا دونوں بھائیوں اچھا، کی. پھر قولو کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ایک قولو ٹائم میں نہیں، ایک ٹائم میں پڑھنے تو کئی والا. لوگ قرآن پڑھ رہے ہیں. اچھا پھر سنو، قولو میری ہونا بات چاہیے. سن لو نا. قولو اس لیے نہیں ہے، جو یہ کتاب پڑھ رہا ہے، جو پیغام لے رہا ہے، آپ کے خیال میں پوری انسانیت اس کتاب کو پڑھی ہے؟ ایک وقت میں ایک انسان پڑھ رہا ہے یا کہ ایک ہاں، وقت میں بہت سے انسان پڑھ رہے ہیں؟ یہ اچھا کیا ویسے جس نے بھی کیا. مجھے بتا دیں، میں ابھی 100 ماروں گا گفٹ. کس نے اتارا ہے اس شخص کو؟ بس نائٹ رائڈر بھائی ختم ہوگی بات. چلیں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. شکریہ جی، شکریہ، تھینک یو. جس نے مجھے اوپر لیا، موقع دیا، تھینک یو ویری مچ. جزاک اللہ. چلے جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. ملک صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے ملک صاحب؟ اس سے پہلے کہ آپ کے ماڈریٹر پھر اتار دیں، پلیز آپ بات کریں، دنیا میں آ جائیں پلیز. اور ملک صاحب مجھے ماڈریٹر بنائیں تاکہ
Sit for just a second.